बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हम मंगल को जब लाइव ट्रांसमिशन करते हैं तो बहुत सारी बच्चियों के और उनकी अम्मियों के उस वक्त फ़ोन भी आ रहे होते हैं साथ साथ नीचे। ये मंगल की शाम 9 से 10 बजे करते हैं। एक सवाल पिछले कई हफ्तों से आ रहा था कि लड़के की माएँ इस तरह की क्यों होती हैं। अब जब इस तरह की का मतलब आप यूँ समझें कि ऊपर दोनों तरफ कौमे हैं दिए हुए। लड़के की माँ को असूली तौर पे तो बहुत अच्छा होना चाहिए, भाई बेटे की माँ है, वो बेटी को अपने घर लेके जा रही है, लेकिन आम तौर पे पहले दिन शादी से और उससे पहले वो एक अलग तरह की शख्सियत होती है और शादी के बाद एक अलग तरह की शख्सियत होती है। कुछ ख़वातीन को मैंने देखा है जिनकी शख्सियत मजबूत थी, या जिसको आप कहते हैं ख़ानदानी औरत। ख़ानदानी औरत नहीं बदलती, वो उसका दिल, उसका ज़र्फ़ बड़ा रहता है और वो इस बहू को अपने बेटे के साथ मिलने का, उसके साथ सोने जागने बाहर आने को बाकायदा प्लान करती है और अपने बेटे और बेटी को इनफैक्ट स्पेस देती है ताकि वो खुश रहें। ये सासें बहुत आसूदा रहती हैं और इवन जब बच्चियाँ प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो उनकी खुशी मनाना, उनको वो कोशिश करती हैं कि अपनी माँ के घर ना जाएं। और उनके जुमले मुझे याद है, मुझे कहती हैं बेटा सारी उम्र उनके पास रहे, अब तुम हमारे नस्ल को परवान चढ़ाओगे और उसको जन्म दोगे तो ये खुशी हमारी आंखों के सामने हो जाए तो क्या हर्ज है। लेकिन जिस औरतों के बारे में सवाल है इस तरह की, वो होती हैं कि जो प्रेगनेंसी के बाद अपनी इन बहुओं को चैन नहीं लेने देती। उनकी ना खाने का, ना उनकी ग़िज़ा का, ना पीने का, ना आराम का, 3 चीज़ें ही हैं जो अहम होती हैं, नहीं ख्याल करती। अगर बेटा कभी कहते तो लड़ पड़ती हैं, हमने भी बच्चों को जन्म दिया। ये सबसे बुरा जहरीला जुमला है। अगर आपने बच्चों को जन्म दिया 5, 6, 7 को और उस वक्त आपकी सास ने अच्छा नहीं किया और आप को काम करने पड़े और आप तंग हुए, तो क्या लाजिम है कि जुल्म का और इस बदतमीज़ी का या बदतहज़ीबी का ये सिलसिला आगे चलता रहे। आप उसको अब भी अपनी बेटी नहीं मान रहे। यानी अगर वो आपके ख़ानदान की नस्ल को आगे लाने वाली है, आप उसे खुराक पूरी नहीं दोगे तो माजूर बच्चा पैदा होगा। ज़हनी तौर पे भी, जिस्मानी तौर पे सारी उम्र का दुख आपको भुगतना पड़ेगा। बच्चा ज़ाया हो गया तो भी तकलीफ़ होगी। तीसरा ये याद रखिएगा, ये दुख सारी उम्र नहीं जाता। आपको खाना पका उस वक्त नहीं सकते थे, आपने खाना दिया नहीं, उसको आराम चाहिए था, आपने जबरन कहा बैठो सफाई करो, तुमने डस्टिंग क्यों नहीं की। अच्छा, उस डस्टिंग का कोई कंपटीशन नहीं होता, ना को आलमी मुकाबला हुस्न होता जहाँ ये तस्वीरें जानी होती, लेकिन सिर्फ आप उसको टॉर्चर करने के लिए करते हो, दूसरों की बेटी समझ के। पर उस वक्त तो दूसरे कोई नहीं देख रहे होते, आपका रब आपको देखता है, आपका बेटा या बेटियां आपको देखते हैं और आपसे कुछ भी ना कहें पर अंदर से एक गैर मुनसिफ माँ के तौर पे, और ऐसी माँ जो इंसाफ नहीं कर रही, ऐसी माँ जो जुल्म कर रही। बेटा आपको नहीं रोक सकता, बेटियां भी नहीं रोक सकती, पर आपके नामा अमाल में जो खूबसूरती थी उसकी कमी होती जाएगी। ये कोई लाजिम नहीं है कि आप चूँकि बेटे की माँ हो तो अल्लाह भी आपको दरगुजर कर देगा। जो जुल्म, जो कुरान का असूल है, जो जुल्म करेगा चाहे वो ज़र्रा बराबर क्यों ना हो, पूछगिछ तो ज़रूर होगी। इस वाले मामले में एक तो ये ज़्यादती ख़वातीन करती हैं, दूसरी ये कि कोशिश करती हैं कि उसको धक्का दे के उसके माँ बाप के घर पहुँचा दिया जाए ताकि बच्चे को जन्म वहाँ दे, ताकि ख़र्चा उनके माँ बाप का हो। मुझे तो सच्ची बात है, अगर ये आपको सख्त ना लगे तो ये मीननेस लगती है। बहू आपकी, बेटा आपका, जन्म उनके घर जाके दे, वो क्यों? उनकी बेटियां हैं, वो अपने घर में जाके, आपकी बेटियां हैं, आप उनके बारे में कुछ और सोचती हैं, उनको आराम मिले, उनको सुकून मिले, और आप इन दूसरों की बच्चियों के बारे में सोचते हैं कि उनका ख़र्चा दूसरे करें। उस वक्त आप अपने बेटे को जाने नहीं देते, वो वहाँ जाके रह नहीं सकता, हॉस्पिटल भी जाएगा तो ऐन मौके पे उसे किसी न किसी बहाने रुखसत कर देंगे। जब बच्चा पैदा हो जाए तो उसकी बीवी की सबसे बड़ी ख्वाहिश होती है एक हाथ में उसका बच्चा हो, दूसरे हाथ में उसके मियाँ का हाथ हो। ये एक जेन्युइन फीलिंग होती है, आपको मजबूती चाहिए होती है, खुशी के चंद बोल। आप तब भी उसको प्राइवेसी नहीं देते कि वो अपनी अहलिया का माथा ही चूम सके, उसको साथ उसे मुबारक का दे सके, उसकी रोती के जो खुशी के आंसू है उनको ही साफ़ कर सके। कुछ चीज़ें ज़िंदगी को मिठास देती हैं, हम उनकी मिठास को कम करने का बायस बन जाते हैं। ज़िंदगी अगर खुशी की एक टैंकी है
تو اس میں خوشی کا نیا پانی ڈالتے رہنا چاہیے، ورنہ ہم نیچے سے ٹوٹی کھول دو تو پھر یہ خالی ہو جاتی ہے، اور وہ نئی دلہن پرانی دلہن ہونے کے بعد آپ کی محبت سے، اس تعلق سے، خدمت سے، رغبت سے، ایون اس گھر میں جمنے سے بھی وہ اپنے آپ کو محروم پاتی ہے، چونکہ اندر ساری ٹینکی خوشی کی خالی ہو جاتی ہے۔ پھر اب روتے ہو کہ میرے بیٹے کو الگ کر کے لے گئی، وہ نہیں لے کے جاتی، یہ ظلم کی بنیاد تو آپ نے رکھی ہوتی ہے۔ چیزیں بالکل چھوٹی چھوٹی ہیں، اگر خواتین، اور خاص طور پہ جب آپ 40 سالوں کے بعد، 35 سالوں کے بعد اللہ نے آپ کو اپنا گھر، اپنا مقام، اپنا مرتبہ، بچے بڑے ہو گئے، سہولت دے دی، تو ان بچیوں کو عزت بھی دیا کریں، محبت بھی دیا کریں، سہولت بھی دیا کریں۔ نوکر جو نوکرانیاں ہیں 5-7 ہزار میں آ جاتی ہیں، آپ ایک ایم اے پاس، ایون پی ایچ ڈی والی بچیاں، ایون ایم بی بی ایس والی بچیاں، آپ ان سے 16 سال اور 18 سال کی پڑھائیوں کے بعد کام وہ لینا چاہتے ہو جو مائیاں کرتی ہیں، تو پھر مائیوں کی بچیاں کیوں نہیں بیاہ کے لے آتے؟ جب بڑے گھروں سے، پڑھے لکھے گھروں سے بیٹیاں لے کے آتے ہو تو ان کی ڈگریاں کا ہی بندہ کچھ لحاظ کر لیتا ہے، ان کی شخصیت میں کوئی کمی ہے اس کو پورا کریں، یہ ایک ماں کا یا ساس کا فرض ہے۔ ان کی شخصیت میں کوئی لرننگ کا پہلو کمزور ہے، خانہ داری کا، چاہے کھانے پکانے کا، رشتوں کو سنبھالنے کا، انہیں وہ ایجوکیٹ کریں کہ بیٹا میں نے یہ سیکھا، میں نے یہ سیکھا، میں نے یہ کمی کمزوری دکھائی اور پھر میں نے سیکھی، اور رو اپنے گھر کو اس وقت میں یوں سنبھال کے چل رہی ہوں، کل تم نے بھی اسی جگہ کو آ کے سنبھالنا۔ ایک بات کبھی نہ بھولیں، آپ کے خاندان کو آپ کی بیٹیوں نے نہیں سنبھالنا، آپ کے خاندان کو آپ کی بہو نے سنبھالنا ہے۔ تو بہو سے اتنا اچھا سلوک کیجئے کہ آپ کے بڑھاپے میں جب آپ کے اعضاء مزمحل ہو جائیں، آپ تھک جاؤ اور حکمرانی کے قابل نہ رہو، تو پھر وہ آپ کو نظروں سے گرا کے کسی کمرے میں، اور وہاں پھر اس لمحے جو رونا پڑتا ہے اگنور ہو کے، وہ بے بسی ہوتی ہے۔ ہر وقت کوئی کسی کو ڈنڈے کے زور پہ تابع دار، تابع فرمان اور محبت کرنے والا نہیں بنا سکتا۔ یہ اتنا کام تو کرنا چاہیے ہر ساس کو عقل مندی کے ساتھ، کہ اپنے بڑھاپے میں اپنی بہو کو اپنی وفادار بنائے، اس کے بچوں کو اپنے ساتھ جوڑے۔ یہ نانیاں کیسے جوڑ لیتی ہیں، ممانیاں ماموں کیسے جوڑ لیتے ہیں، خالائیں کیسے جوڑ لیتی ہیں، محبت سے اور شفقت سے۔ وہ ہر لمحے ان کا امتحان نہیں لیتی، وہ ہر لمحے ان کو اذیت نہیں دیتی، نہ ان کو تانے دیتی ہیں، بلکہ جہاں جہاں ممکن ہوتا ہے تحفے تحائف سے۔ اچھا تحفے آپ کو دینے کو نہیں دل کرتا تو بابا اچھے لفظ تو دے سکتے ہو، وہ آپ کے دل میں، آپ کے جگر میں، آپ کے دماغ میں پڑے ہوئے ہیں اتنے سارے، یہ سارے ضائع ہو جاتے ہیں، آپ کے کام نہیں آتے، ان کو استعمال کیا کریں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔ زندگی ہے خوبصورت، خوبصورت لوگوں سے، خوبصورت چہروں سے، خوبصورت رنگوں سے، اور وہ لوگ جو اپنے مزاج کو سنبھال نہیں پاتے، ان کی زندگی کی خوبصورتی کم ہو جاتی ہے، لوگ ان سے محبت کرنا کم کر دیتے ہیں، ان کی افیکٹیویٹی بھی کم ہو جاتی ہے۔ اور میں ہوں اختر عباس، آپ کے لیے لایا ہوں اینگر مینجمنٹ پہ پاکستان کا بہترین کورس۔ یہ کورس آپ کے پاس 50 گھنٹے رہے گا، اپنے لیپ ٹاپ پہ، اپنے موبائل پہ آپ اسے دیکھ سکیں گے۔ یہ کورس آپ کو ہیلپ کرے گا، 7 طرح کے ٹولز دے گا اپنے مزاج کو بہتر بنانے کا، اپنی غلطیوں کو سدھارنے کا، اور اپنے غصے کی عادت پہ قابو پانے کا۔ یہ غصہ جو آپ کو بدنما بناتا ہے، یہ غصہ جو آپ کو لوگوں کے دلوں میں اور ان کی نگاہوں سے نیچے گراتا ہے، اس غصے کے اوپر بیٹھیے، اس کو سنبھالیے، اس کو اپنی قوت بنائیے۔ یہ کورس آپ کے ساتھ رہے گا، اور آپ کو اس کورس کو کرنا بے حد آسان۔ فون اٹھائیے، کال کیجئے 0332-746-8746۔ ہمیں آپ کا نام چاہیے، ای میل، واٹس ایپ نمبر، اور آپ کو مل جائے گا یوزر نیم اور پاسورڈ، جو آپ اپنے گھر بیٹھے رات کے 12 بجے، دن کے 1 بجے، جب آپ کا جی چاہے یہ کورس کیجئے۔ یہ کورس 50 گھنٹے آپ کے پاس رہے گا، اور ہمارے پاس آپ کے لیے صرف ایک کورس نہیں ہے، 12 کورس ہیں، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پہ، پرسنالٹی گرومنگ پہ، باڈی لینگویج پہ، کمیونیکیشن سکلز پہ۔ انفیکٹ یہ کورس آپ کی دنیا بدل دیں گے، یہ کورس آپ کے دل کی دنیا کو اجاگر کر دیں گے۔